ਅਸੀਂ ਰੁੜ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡਾ ਕੱਖ ਬਸਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਲਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਹੀ ਤਰਾਈ ਰੱਖਦੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਫੈਜ਼ੇ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ ਦੀ ਨਗਰੀ ਦਾ ਕੰਚ ਬਖਸ਼ੇ फैज़ आलम मज़हरे नूरे खुदा ना की सारा पीर कामिल आरा रहनुमा सारा फैज़े फिर पाहुद नगरी दा अलिफ अल्लाह चंबे दी बूटी मेरे मुर्शिद मन विच लाई हूँ नफी असबाता पानी मिलिया हर रखे हर जाई हूँ अंदर बूटी मुश्क बचाया जान बुलंदे आई हूँ सारा फैज़े वो से आज़म दी नगरी दा और सारा फैज़े मदीने वाले दी और नगरी दा के सारे लोग हथा उते चाय रख दे साढ़े विच पे कब दी गल कोई नहीं लग पाता क्योंकि अखियां दे नील जुदाई विच दिन रात बगाए चाहते ने कुछ वक्तां नू महबूबा दे दीदार कराए चाहते ने एक बारी फरिश्ते आउंदे ने कुछ बारी नहीं आउंदी सरकार ते उम्मती ने जड़े मुड़ मुड़ के बुलाए जाते ने काबे दा तबारा किया का रोजे दा नजारा किया का ओथे दर्द बढ़ाए जाते ने इथे दर्द सुनाए ओथे दर्द बढ़ाए क्योंकि क्या क्या है मदीने की गली में सिद्दीक की सदाकत है मदीने की गली में उमर की अदालत है मदीने की गली में उस्मान की सखावत है मदीने की गली में अली की बहादुरी है मदीने की गली में एक मील का पड़ता है अगर वो उठ जाए तो खुद खुदा है मदीने की गली में खुद खुदा है मदीने की गली नाज भी नहीं अली को मानने के लिए पीर होना नाज भी नहीं अली को मानने के लिए हलाली होना लाजमी है दोनों हाथ बुलंद करें और कहें अली वर का जमाने से कोई पीर दिखा मैं नूर अली वर का जमाने से कोई पीर दिखा मैं नूर पढ़े अली वर का जमाने से तारी भाई जरा मोहब्बत करें अली वर का जमाने से कोई पीर दिखा मैं नूर अली बात मोहम्मद कोई वर का जमाने से कोई पीर दिखा मैं नूर अली वर का जमाने से कोई पीर दिखा कोई माने अली तब भी अली है कोई ना माने अली तब भी अली है तेरे मानने से अली बढ़ता नहीं तेरे ना मानने से अली घटता नहीं अगर पूरी कायनात अली को छोड़ दे अली का चाहता कुछ नहीं जिसे अली छोड़ दे उसका रहता कुछ नहीं फिर मानना पड़ेगा अली वर का जमाना अली वर का जमाने
بھی کامل ہوں کیونکہ علی کہتے ہیں عرفہ کو، علی کہتے ہیں اعلیٰ کو، علی کہتے ہیں بلند مقام کو، علی کہتے ہیں خدا شناس کو، علی کہتے ہیں بلندی والے کو، علی کہتے ہیں شیر خدا کو، علی کہتے ہیں زرگام کو، بس علی کی ہر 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 ادا اعلیٰ، علی کا دنیا میں آنا بھی اعلیٰ، علی کا دنیا سے جانا بھی اعلیٰ، علی کا اٹھنا بھی اعلیٰ، علی کا بیٹھنا بھی اعلیٰ، علی کا رکوع بھی اعلیٰ، علی کا سجدہ بھی اعلیٰ، علی کا حسن بھی اعلیٰ، علی کا حسین بھی اعلیٰ، علی کی سیدہ جھکنا بھی اعلیٰ، پھر ماننا تو پڑے گا علی ورگا زمانہ۔ علی باج محمد دا کوئی ویر وکھا مینو علی ورگا زمان تے کوئی ویر وکھا علی ورگا زمانہ کوئی پیر دکھا میں نو، بس چاروں میں ہونا یہ بھی علی کا مقدر، پانچوں میں ہونا یہ بھی علی کا مقدر، 10 میں ہونا یہ بھی علی کا مقدر، 12 میں ہونا یہ بھی علی کا مقدر، 313 میں ہونا یہ بھی علی کا مقدر۔ چہرہ دیکھ کر بتانا کون کس کا باپ ہے، کون کس کا بیٹا، یہ بھی علی کا مقدر۔ ستاروں کا علم رکھنا یہ بھی علی کا مقدر۔ چہرہ دیکھ کر بتانا کون کس کا باپ ہے، کون کس کا بیٹا، یہ بھی علی کا مقدر۔ آپ کہتے ہیں علی کا مقدر اور برکت ہو رہی ہے، بولے سبحان اللہ۔ علی ورگا زمان